बदख्शा की बिगड़ती हुई सूरत हाल, अफगानिस्तान के अंदर माशी दबाव और आवाम का दबाव, ये तमाम तर वो चीजें हैं जो कि अफगानिस्तान को, काबुल हुक्मरानों को एक बार फिर से पाकिस्तान के पास ले आई हैं और पाकिस्तान से मुतालिक ताउन के बयान जारी किए जा रहे हैं। चाबहार से मुतालिक जितने वादे किए जाते थे, दावे किए जाते थे कि भाई हम ये पाकिस्तान का मुतबादिल बना लेंगे और पाकिस्तान की बंदरगाहों को इस्तेमाल किए बगैर हम दुनिया के साथ कनेक्ट हो जाएंगे, वो ख्वाब भी लगता है कि मुकम्मल तौर पर टूट चुका है, क्योंकि चीन की तरफ से चाबहार में अपना एक अहम कार्ड खेल दिया गया है। इसके बारे में हमने बात करनी है। इसके अलावा जो सबसे बढ़कर और बुनियादी सवाल है वो ये है कि क्या पाकिस्तान अपने तमाम तर कंसर्न तहफ़्फ़ुज़ात इन्हें मिटाकर दोबारा से अफ़गान तालिबान की इस दरख्वास्त पर अमल करते हुए उनसे ताउन करेगा। ये तमाम तर वो चीज़ें जो कि आज के इस व्लॉग में हम आपके सामने रखेंगे। तो आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। आज तारीख़ है 4 अगस्त 2026 और मैं हूँ रज़ा अब्बास। आपसे दरख्वास्त की वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। सबसे पहले हमने बात करनी है कि ये मामला और ये जो माजरा दोबारा से शुरू हुआ है, ये कैसे शुरू हुआ है। अफगानिस्तान के जो तर्जुमान हैं ज़बीउल्लाह मुजाहिद साहब, जो कि कभी कभी ऐसे बयानात देते हैं कि हंसी के सिवा आप वहाँ पर कुछ कर नहीं सकते हैं, और कभी एकदम से काया पलटती है और फिर उसके बाद इत्तफाक और इत्तेहाद और ताउन के जो बयानात हैं वो भी आना शुरू हो जाते हैं। अभी जो हाल ही में अफगान तालिबान के तर्जुमान की तरफ से बयान दिया गया है, जिसका जिक्र बहुत ज़्यादा पाकिस्तान के अंदर किया जा रहा है, खुद अफगानिस्तान के अंदर डिबेट है और इससे भी बढ़कर कहीं इंडिया के अंदर भी डिबेट चल रही है कि भाई ये एकदम से क्या हो गया है। तो माजरा ये हुआ है कि अफगान तालिबान हुकूमत के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने ये कहा है एक बार फिर से कि पाकिस्तान के साथ हम मस्बत और मुस्तहकम ताल्लुकात की ख्वाहिश का इजहार करते हैं। उनका यह मौक़िफ़ था कि काबुल हुकूमत जारी कशीदगी को मुज़ाकरात और सिफारती ज़राए से हल करना चाहती है और दोनों ममालिक के माबैन महाज आराई किसी भी फरीक के मुफाद में नहीं है। बज़ाहिर यह एक रवायती सिफारती बयान मालूम होता है, मगर इसका वक्त और पस मंज़र इसे गैर मामूली अहमियत भी देता है। गैर मामूली अहमियत मैंने इस तनाजुर में कहा, जैसे कि जिसका जिक्र मैंने इब्तदा में भी किया कि बदख्शा की ऐसी सूरत हाल है जो कि अफगान तालिबान के लिए मुश्किल पैदा कर रही है। और चीन की जो बड़ी बड़ी कंपनीज थी, उनके भी जो एहलकार या एम्प्लॉयज़ थे, उन्हें चीन ने फौरी तौर पर वहाँ से निकलने का कहा है, क्योंकि बदख्शा एक ऐसा सूबा है जहाँ पर कीमती मादनी ज़खायर के हवाले से एक बड़े वहाँ पर वसाइल मौजूद हैं और वहाँ पर इन्वेस्टमेंट भी है। वहाँ पर चीनी कंपनीज अपना काम भी करती हैं। वहाँ से चीनी कंपनीज को फौरी तौर पर निकाला भी गया, तो उनकी मीशत को, अफगान तालिबान की मीशत को एक और धचका पहुँचा है, जो कि पहले ही एक गैर मुस्तहकम उनकी मीशत है। इसके अलावा चीन ने अपने सफ़ीर को भी बुलाया, पाकिस्तान ने भी अपनी असेसमेंट के लिए इनको बुलाया। तो ये एक बुनियादी वजह है कि अफगानिस्तान ऐसे वक्त में ये अफगानिस्तान की सरजमीन से बयान सामने आ रहा है कि भाई हम पाकिस्तान के साथ ताउन चाहते हैं। आपको याद हो अगर, तो अफगानिस्तान के नायब वज़ीर आज़म थे, आई थिंक, उनकी तरफ से स्टेटमेंट दी गई थी जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान ताल्लुकात सही कशीदा हो चुके थे। अक्टूबर 2025 की बात मैं कर रहा हूँ, 10 या 11 अक्टूबर ये तारीख थी, और उसमें पाकिस्तान की तरफ से अपने बॉर्डर को बंद कर दिया गया था और पाकिस्तान ने पक्तिया के अंदर ड्यूरल लाइन, इन तमाम एरियाज़ के अंदर पाकिस्तान की अफगानिस्तान के साथ लड़ाइयाँ भी चलती रहीं और पाकिस्तान की एयरफोर्स ने कामयाब यहाँ पर हमले भी किए। ये कशीदगी अपने नहज के ऊपर पहुँच चुकी थी और उसी के वक्त से पाकिस्तान ने फैसला किया था कि चाहे हमें कितना ही नुकसान क्यों ना हो जाए, हम अब अफगानिस्तान के साथ अपना जो बॉर्डर है ये नहीं खोलेंगे। कब तक नहीं खोलेंगे? तब तक नहीं खोलेंगे जब तक अफगान तालिबान जो है ये हमारे कंसर्न को, हमारे खदशात को दूर नहीं कर देते हैं और अपनी सरजमीन से कलअदम टीटीपी इनका खात्मा नहीं कर देते। इस ज़मन में मुतादिद जो मुज़ाकरात हैं वो भी हुए। चाइना ने अपने किरदार अदा किया, सऊदी अरब ने किरदार अदा किया, कतर ने अदा किया, तुर्की ने किरदार अदा किया। लेकिन जो पाकिस्तान का कंसर्न था कि भाई ये हर बार हमसे वादे वईद करते हैं कि मुज़ाकरात हम इनके साथ कोई पहली बार नहीं कर रहे हैं, एक लंबी तारीख है, जब से 4 या 5 साल इनको हो गए हैं इक़्तिदार में आए हुए, हम इनके साथ मुसलसल हर मामले के ऊपर मुज़ाकरात कर रहे हैं कि भाई आपके सरजमीन के अंदर मौजूद हैं, इनके सबूत देते हैं, इनको शवाहिद देते हैं, लेकिन कुछ करने के लिए तैयार नहीं, बल्कि एक प्रॉक्सी के तौर के ऊपर एक प्रेशर बढ़ाने के लिए पाकिस्तान के ऊपर ये ऐसी तंजीमें जो हैं वो इनका इस्तेमाल करते हैं। और फिर अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट आई कि माहाना जो है वो 43,000 अमरीकी डॉलर्स अफगान तालिबान मुफ्ती नूर वली महसूद को भी पहुंचाते हैं, कलअदम टीटीपी के सरगना को पहुंचाते हैं, लेकिन दूसरी साइड के ऊपर आकर ये इनकार भी करते हैं। तो पाकिस्तान ने सऊदी अरब को, चाइना को, तुर्की को, कतर को यही कहा कि जब तक हमें ये लिख कर नहीं देंगे हम इनके साथ मामलात को आगे नहीं बढ़ाएंगे। और ये ज़ुबानी कलामी मानने के लिए तो तैयार थे कि हम उनको रोकेंगे, लेकिन ये जो है उनके रिटर्न में लिख कर देने के लिए तैयार नहीं थे। फिर बीच में एक ऐसी पॉलिसी भी आई जिसके अंदर ये कहा गया कि अफगान तालिबान इस बात के ऊपर गौर कर रहे हैं कि पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को नॉर्मल करने के लिए कि हम ये जितने भी मुसल्लह जत्थे हैं, कलअदम टीटीपी जिन्हें ये पाकिस्तानी महाजर कहते हैं,
انہیں ہم افغانستان کا شہری ڈکلیئر کر دیں، انہیں آئین و قانون کے مطابق ہم انہیں بنا دیں، اور اگر اس کے باوجود یہ اگر پاکستان کے اوپر حملہ کریں گے یا یہاں سے جائیں گے تو یہ پھر افغانستان کے شہری کے لائیں گے، تو پھر ہم ان کو روک سکیں گے، ٹوک سکیں گے اور انہیں گرفتار بھی کر سکیں گے۔ یہ ہم معاملہ کر سکتے ہیں پاکستان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، پاکستان کے ساتھ تعلقات کو نارملائز کرنے کے لیے، لیکن اس اقدام کے اوپر ابھی فقط باتیں ہو رہی ہیں، بیانات ہیں، عملی طور کے اوپر یہاں بھی کچھ بھی نہیں ہوا۔ پھر اس کے بعد افغان طالبان نے یہ باتیں تو بہت بات کی ہیں، لیکن اس سے پہلے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، پاکستان نے اگر ہمارے ساتھ بارڈر بند کر دیا ہے تو ہمارے پاس تو بہت سے آپشن ہیں، ہمارے پاس انڈیا کا آپشن ہے، ہمارے پاس چابہار کا آپشن ہے، ہمارے پاس وسیع ایشیا ممالک کا آپشن ہے، ہم انہیں اویل کریں گے۔ انڈیا کے ساتھ تعلقات بڑھائیں، قربتیں بڑھائیں، ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، بڑھائیں، دونوں خود مختار ملک ہیں، چاہیں تو اپنے تعلقات کو بڑھا سکتے ہیں، دونوں آزاد ہیں اپنے اس معاملے کے اوپر، لیکن پاکستان کا کنسرن یہی تھا کہ آپ کریں لیکن آپ کی جو سرزمین ہے وہ تجارت کی آڑ کے اندر پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہو، یہ کنسرن تھا۔ ایئر کوریڈور کی بات کی گئی کہ جی انڈیا ہمیں ایئر کوریڈور بنا کر دے گا، پھر اس کے اندر جب لاگت پوری کیلکولیشن کی گئی تو دیکھا گیا کہ بھئی یہ تو پاکستان کی نسبت بڑا مہنگا پڑے گا، کابل سے چابہار کا رستہ بھی کراچی سے دگنا پڑے گا، فی کنٹینر سے ہمیں اچھا خاصا مالیت آ جائے گی، وسیع ایشیا ممالک کے ساتھ تجارت تو بڑھی لیکن اس کا حجم اس طرح سے نہیں ہو سکا جیسا کہ پاکستان کے ساتھ، پاکستان یا افغانستان کے ساتھ تھا۔ ایسا نہیں ہے کہ پاکستان کا جو نقصان ہے وہ نہیں ہوا ہے افغانستان کے ساتھ بارڈر بند ہونے کے بعد۔ اس کے اندر اگر میں آپ کے سامنے، میرے سامنے اگر یہ نمبرز بھی آ جائیں کہ پاکستان کو کتنا نقصان ہوا ہے تو یہ چیز بھی میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اس میں یہ دیکھیے کہ جو چیز ہمارے ساتھ آ رہی ہے اس کے اندر جو پاکستان کا یہ جو نقصان ہوا ہے پاکستان کا بھی، جو پاکستان افغانستان کے ساتھ بارڈر بند کیا، پاکستان کے نقصان کی بھی بات کرتے ہیں، افغانستان کی بھی۔ اس میں جو بتایا گیا کہ پاکستان کی وزارت تجارت کی ایک رپورٹ کے مطابق افغانستان کی سرحدی گزرگاہوں کی بندش 11 اکتوبر 2025 سے 18 مئی 2026 تک کے باعث پاکستان کو خود تقریباً $850 ملین کا نقصان اٹھانا پڑا، جبکہ مجموعی طور پر افغان کشیدگی اور مشرق وسطیٰ کے بحران نے 7 ماہ میں پاکستانی معیشت کو $1.4 ارب کا دھچکا پہنچایا۔ اور پھر اس کے بعد تاہم اس کا اثر افغان جانب کہیں زیادہ رہا۔ دو طرفہ تجارت 2024 کے $2.46 ارب سے کم ہو کر 2025 میں $1.77 ارب رہ گئی، اور بعض تخمینوں کے مطابق تورخم اور چمن جیسی بڑی گزرگاہوں کی مکمل بندش سے تجارت میں 40% تک کمی واقع ہوئی، جس سے افغان اور پاکستانی تاجروں کو ماہانہ لاکھوں ڈالرز کا نقصان بھی ہوا۔ اب اس میں تو کوئی شک نہیں، اگر پاکستان نے بارڈر بند کیا تو پاکستان کے تاجروں کو بھی نقصان ہے، افغانستان کے تاجروں کو بھی نقصان ہے، لیکن پاکستان اس لیے سروائیو کر سکتا ہے کہ پاکستان کا تجارتی حجم افغانستان سے کہیں زیادہ ہے۔ افغانستان کو اتنے ممالک نے ایکسیپٹ ہی نہیں کیا ہوا، نہ ہی ان کے تجارت کا اتنا سکوپ ہے جتنا کہ پاکستان کے ساتھ تھا۔ تو یہ بند ہونے سے ان کے اندر جو ان کی معیشت کے اوپر دباؤ آ رہا ہے، ان کی عوام کے اندر بے روزگاری آ رہی ہے، اور پھر بدخشان جیسی تحریک جو مسلسل آگے بڑھ رہی ہے، یہ تمام تر وہ کرائٹیریاز، پیرامیٹرز ہیں، چیزیں ہیں جو افغان طالبان کے لیے مشکلات پیدا کر رہے ہیں۔ پھر جو چابہار تھا، چابہار کے اوپر آپ کو بتایا کہ انڈیا سرمایہ کاری کر رہا تھا ایران کے اندر، ایران کے ساتھ اپنے تعلقات انڈیا بڑھاتا رہا، لیکن ایران امریکہ اسرائیل جنگ کے بعد خود ایران کے لیے یہ الارمنگ رہا، بہت سی ایسی چیزیں، پھر آہستہ آہستہ انڈیا کے ساتھ تعلقات کو پیچھے ہٹے وہ، لیکن اس سے پہلے پاکستان کئی بار کہہ چکا لیکن نہیں مانا گیا، لیکن جو عملی طور پر چیزیں ہیں وہ سامنے آگے، ثبوت آگے۔ اس کے بعد کیا ہوا، امریکہ کا دباؤ آیا، انڈیا چابہار سے نکلا۔ اب یہ خبر سامنے آ رہی ہے کہ چائنا اب آ چکا ہے چابہار کے اندر، اور اب چائنا اس تمام تر چیزوں کو ٹیک اوور کرنے کے لیے تیار ہے اور یہاں پر سرمایہ کاری کرے گا۔ اور اگر چائنا کرتا ہے تو ظاہر ہے، دوسرے لفظوں میں پاکستان اور چائنا کے تصویراتی اقتصادی تعلقات ہیں، ایسا نہیں ہوگا کہ چابہار کو وہ پاکستان کے مفادات کے خلاف استعمال ہونے دیں، اور اگر افغانستان کے ساتھ تعلقات کی نوعیت چیزیں ہیں تو وہ بھی پاکستان کی منشا کے مطابق ہی آگے چلیں گی۔ تو یہ ایک وہ چیز ہے جو تمام ڈائنامکس کو چینج کر رہی ہے، اور افغانستان کے جو ترجمان ہے ذبیح اللہ مجاہد، وہ ایک ایسے موقع پر اب یہ بیان دے رہے ہیں کہ بھئی ہمیں پاکستان کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنا ہے، پاکستان ہم سے لڑائی نہ کرے، مذاکرات کر لے، تو مذاکرات تو بھئی پاکستان نے کیے، متعدد کیے، پھر کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن آپ لکھ کر دینے کے لیے تیار ہیں؟ یہ وہ اہم سوال ہے جس کے اوپر یہ فیصلہ ہوگا کہ پاکستان افغانستان کے ساتھ اپنے تعلقات کو نارمل کرے گا یا نہیں کرے گا۔ تو بہرحال یہ تمام تر وہ اپڈیٹس ہیں، چیزیں جو آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ اب اس سے جڑا آپ کا کوئی سوال ہو یا رائے ہو تو ضرور کمنٹ میں اظہار خیال کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب بھی۔